दोस्तों, ज़माना कदीम से अच्छी किताबें जहां इंसान की बेहतरीन दोस्त और तन्हाई में दिल बहलाने के लिए कारामद साबित हुई हैं और कई कौमें इनसे इल्म हासिल करके तरक्की की राहों पर गामजन हुई हैं, वहीं कुछ ऐसी बेकार और फजूल किताबें भी इंसान की जिंदगियों में लिखी गई हैं जिन्होंने फर्द और मुआशरे के सुकून को तबाह बर्बाद करने में बहुत भयानक किरदार अदा किया है और ऐसा शैतानी इल्म मुआशरे में मुतारिफ करवाया है जिसने इनफरादी और इज्तिमाई तौर पर इंसानों को बेसकूनी में डाल दिया है। और यूं लगता है कि जैसे ये शैतानी किताबें शैतानी मकासद के तहत इंसानियत को ज़वाल और पस्ती की तरफ ले जाने के मिशन पर लिखवाई गई हों। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको चंद ऐसी किताबों के बारे में बताएंगे कि जिनके बारे में माहिरीन का ये ख्याल है कि इन्हें पढ़ने के बाद आप शायद मौत से हमकिनार हो जाएं या अपनी जिंदगियों को तबाही के दहाने पर ला खड़ा करें। तो दोस्तों, शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। उम्मीद है आप ये वीडियो जरूर पसंद करेंगे। तो दोस्तों, ऐसी किताबों में पहले नंबर पर कोडेक्स गिगास आती है। दोस्तों, ये एक लातीनी किताब है जो 13वीं सदी ईस्वी के दौरान मौजूदा चेक रिपब्लिक के इलाके में लिखी गई। इसकी लंबाई तकरीबन 3 फुट और इसका वजन 75 किलोग्राम है, जिसको बनाने के लिए 160 गधों की खालों का इस्तेमाल किया गया है। ये किताब 620 सफ़हात पर मुश्तमिल है और इसका हर चैप्टर बाइबल यानी इंजील की एक शैतानी कॉपी है। इस किताब में जादूगरी और जिन्नात को काबू करने के तरीके दर्ज हैं। इसलिए इस किताब को द डेविल्स बाइबल यानी शैतानी बाइबल भी कहा जाता है। जबकि इस नाम की एक और वजह इस किताब में बनी शैतान की एक अजीबो गरीब सी तस्वीर भी है। कहा जाता है कि एक काले इल्म के माहिर पादरी हरमन को किसी जुर्म पर सजाए मौत सुनाई गई थी। पादरी ने अपने हाकिम से दरख्वास्त की कि अगर इसकी सजा मुआफ कर दी जाए तो वो एक ऐसी किताब तख्लीक करेगा जो इल्म फन का शाहकार होगी। उसके हाकिम ने ऐसी किताब लिखने के लिए इस पादरी को 1 रात की मोहलत दे दी। पादरी ने बहुत कोशिश की, लेकिन 1 रात में पूरी किताब लिखना नामुमकिन था। चुनाचे उसने शैतान की पूजा करना शुरू कर दी और अपनी रूह को शैतान के लिए वक्फ कर दिया। अब बदले में शैतान ने सुबह सादिक से पहले उसे एक बहुत बड़ी किताब लिखवा कर दी। इस पर शैतान की तस्वीर की शक्ल में उसकी मोहर भी आवेजा थी। और दोस्तों, ये किताब आज भी अपनी असली हालत में चेक रिपब्लिक नेशनल लाइब्रेरी में मौजूद है। दोस्तों, नंबर 2 पर है ग्रैंड ग्रीमोर। दोस्तों, यहूदी रिवायात के मुताबिक ये किताब हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की तहरीरों पर मुश्तमिल है, जिसे हैटन वुड के माहिर अफराद इस्तेमाल करते हैं। और इस किताब का असल नुस्खा वेटिकन सिटी में मौजूद है। इस किताब के बारे में मशहूर है कि इसे तबाह नहीं किया जा सकता, हत्ता कि इसे आग भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। जबकि इस किताब में जिन्नात और आसेब पर काबू पाने का तरीका मौजूद है, लेकिन इस किताब में ऐसा काम करने के लिए दुनिया और आखिरत की बर्बादी शर्त है। दोस्तों, नंबर 3 पर है डिमोनिश मैनुअल। दोस्तों, 15वीं सदी ईस्वी में लिखी गई ये एक लातीनी किताब है जिसका मजमून सफली और शैतानी अमलियात और आसेबों पर काबू करना है। और इस किताब की सबसे अजीब चीज जो इसको दूसरी किताबों से अलग करती है वो ये है कि ये सिर्फ काले इल्म पर मुश्तमिल है, जबकि दूसरी किताबों में काले जादू के साथ साथ नूरी इल्म का हिस्सा भी जरूर मौजूद होता है। ये किताब 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है, जिसका पहला हिस्सा इल्यूजन मैजिक यानी जादू के जेरे असर शख्स को वो चीजें दिखाना जो दर हकीकत मौजूद ही ना हो। इसका दूसरा हिस्सा साइकोलॉजिकल मैजिक है, मतलब ऐसा जादू जिसमें किसी के जज्बातों एहसासात पर काबू पा लिया जाए। और इसका तीसरा हिस्सा ऐसे हिस्से पर मुश्तमिल है जिसके जरिए किसी का माजी
یا مستقبل معلوم کر لیا جائے، جبکہ اس کے علاوہ اس کتاب میں ایک ایسا آئینہ بنانے کی ترکیب بھی موجود ہے جو بہت سے خفیہ اور جادوئی مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ دوستو اس کے علاوہ نمبر 4 پر ہے دی بک دیٹ کلز۔ دوستو 16ویں صدی عیسوی کے دوران کوئین الزبتھ کا ایک مشیر جونڈی، جو ایک ماہر میتھمیٹیشین اور ماہر فلکیات ہونے کے ساتھ ساتھ پر اسرار علوم پر مہارت رکھتا تھا، اس کے ہاتھ میں ایک جادوئی نسخہ لگا جو لاطینی زبان میں لکھا ہوا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ جونڈی نے اپنی زندگی کا بقیہ حصہ دوسری مخلوقات سے رابطے اور اس کتاب کو سمجھنے میں صرف کر دیا۔ جونڈی کی موت کے بعد یہ کتاب غائب ہو گئی، یہاں تک کہ سینکڑوں سال غائب رہنے کے بعد 1994 میں منظر عام پر آئی۔ یہ کتاب بہت ساری جادوئی پہیلیوں، منتروں، فرشتوں کے نام اور ان کے نسب ناموں پر مشتمل ہے۔ اس کتاب کا مصنف کون ہے، یہ حقیقت کوئی نہیں جانتا۔ جدید ماہرین کئی سالوں سے اس کتاب کی تحقیق میں مصروف ہیں، لیکن ابھی تک کوئی خاص نتائج حاصل نہیں ہو سکے۔ دوستو نمبر 5 پر ہے دی وونچ مینیوسکرپٹ۔ دوستو یہ دنیا کی سب سے پر اسرار کتابوں میں سے ایک صدیوں قدیم پرانی کتاب وونچ مینیوسکرپٹ ہے۔ یہ نامعلوم اور کوڈڈ زبان میں لکھی گئی ہے اور تاحال کوئی بھی تحریر شناس ان کی وضاحت نہیں کر پایا، کیونکہ اس کتاب میں برہنہ لوگوں کی تصاویر، نہ سمجھ آنے والے نشانات، پروقار تحریریں، عجیب و غریب پودے اور مافوق الفطرت تصویریں کوئی مطلب نہیں دیتی۔ بہت سے لوگوں نے ان تحریروں کو جادوئی طاقت بھی قرار دیا ہے، جبکہ کچھ ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ کتاب یورپ کے کسی ملک میں 15ویں یا 16ویں صدی عیسوی کے دوران لکھی گئی تھی۔ لیکن بہت ہی حیران کن بات یہ ہے کہ اس میں کچھ ایسی کائناتی نقشوں کی تصاویر موجود ہے جو آج سائنسدانوں کو ہبل ٹیلیسکوپ سے معلوم ہو رہے ہیں۔ سالوں کی تحقیق کے باوجود ماہر لسانیات اس زبان کو پڑھنے میں ناکام رہے ہیں، جبکہ کچھ ماہرین کا کہنا یہ ہے کہ اس زبان کا تو کبھی کسی دور یا کسی علاقے میں وجود ہی نہیں ملتا۔ یہ کتاب آج بھی ییل یونیورسٹی میں لائبریری کی تجوری میں پڑی ہوئی ہے اور کبھی کبھار ہی اسے نکالا جاتا ہے۔ اسی طرح نمبر 6 پر ہے دی سٹینک بائبل۔ دوستو اس کتاب کو شیطان کی بنیادی کتاب تصور کیا جاتا ہے، جو شیطانی مضامین اور رسومات پر مشتمل ہے۔ اس کتاب کو بلیک کوک کہلائے جانے والے شیطان کے ایک پجاری اینٹن لاوی نے ترتیب دیا ہے، اور کہا جاتا ہے کہ شیطانی مذہب کی طرف راغب ہونے سے پہلے یہ شخص سرکس میں شیروں کو ٹریننگ دیا کرتا تھا، بعد میں ایک کرائم فوٹوگرافر اور پھر ایک نفسیاتی ماہر بنا۔ یہ کتاب، جسے سٹینک بائبل کہا جاتا ہے، 4 حصوں پر مشتمل ہے۔ اس میں زنا، ہمدردی اور تباہی سے متعلق جادوئی رسومات درج ہیں۔ الغرض یہ وہ تمام کتابیں ہیں جنہیں پڑھ کر عمل کرنا تو دور کی بات ہے، فقط ان کو خریدنے یا تلاش کرنے کی جستجو ہی بہت بڑے نقصان کا سبب بن سکتی ہے، کیونکہ یہ وہ تمام کتابیں جن کے ذریعے شیطان اپنی پوجا پاٹ کرواتا ہے، اور بلا شبہ اس سے لوگوں کو بہکانے کے لیے اس قدر پر اسرار رکھا گیا ہے تاکہ لوگ اس کے تجسس میں بھٹکتے رہیں اور ایڈونچر کے چکروں میں شیطان کے پیروکار بن جائیں۔ اسی لیے ایسی کتابوں کے بارے میں جاننا عام انسان کے لیے بہت ضروری ہے، تاکہ اگر کسی ایسے لفظوں کے مجموعے سے پالا پڑ جائے تو اسے دھوکہ سمجھنے میں ہمیں دیر نہ لگے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایسی تمام کتابوں سے محفوظ فرمائے جو ہمارے ایمان کے لیے خطرہ ہے، آمین۔ دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی اور آپ ہمیں سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کو لائک، کومنٹ اور شیئر کرنا نہ بھولیں۔ اس کے علاوہ چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں تاکہ آپ کو مزید ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز ملتی رہیں۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا
ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।